रही है, कहती है कि तब्दीली लाएंगे। क्या तब्दीली है? इतने मरीज आ रहे हैं, सारे डेंगू के मरीज हैं। रिपोर्ट का भी उन्होंने दिया है, अभी फायर लाइन लगी हुई है, अभी मैं बगैर चेक किए घर जा रहा हूँ। कैसे इंतजाम है आप खुद देख लें, एक काउंटर बंद है लेडीज का, जो जेंट्स का वो भी खुला हुआ है, वो भी काफी देर के बाद दे रहे हैं। मरीज बहुत ज्यादा है, लेकिन लोगों में जो खौफ और हरास है ना, वो खत्म होना चाहिए। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे मुल्क भर के अंदर जो इस वक्त डेंगू की बात हो रही है और उसके बढ़ते हुए केसेस। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के मुताबिक मुल्क भर में डेंगू के जो रिपोर्टेड केसेस हैं उनकी तादाद इस वक्त 14,000 हो चुकी है और जो हलाकतें हैं वो 30 तक पहुंच चुकी हैं। पंजाब इन नंबर्स के अंदर पंजाब के अंदर जो केसेस हैं वो 4,500 हैं और सिंध के जो हैं वो 3,700 हैं। मुल्क भर में डेंगू के केसेस इस दफ़े इतने ज़्यादा देखने को आए कि जो मवाजना किया जा रहा है, यानी कि कंपैरिजन वो 2011 के साथ किया जा रहा है, जो कहते हैं कि पहली दफ़े थी जब डेंगू इतना स्प्रेड हुआ पाकिस्तान में कि हर कोई उसका जिक्र करने लगा। तो 2011 के अंदर जो केसेस की तादाद थी वो 21,000 थी और जो हलाकतें थी वो 350 थी। अब सवाल यहाँ ये भी उठाया जा रहा है कि अगर 8 साल के अंदर हर साल फ्यूमिगेशन भी होती रही और डेंगू को कंट्रोल करने के तरीके भी अपनाए हुकूमतों ने, तो फिर आज इतनी ज़्यादा तादाद क्यों है केसेस की? Where did the government go wrong? या इस दफ़े की हुकूमत की कोताही है कि इस दफ़े इतने ज़्यादा केसेस हमें देखने को मिले हैं? इसके अलावा एक जो और बड़ा मसला है सेहत का, वो है पोलियो केसेस का। इधर भी इस साल हमने बहुत ज़्यादा तादाद में केसेस देखे हैं। कहा जा रहा है कि 70 के करीब केसेस हो गए हैं, 69 इज़ द एग्जैक्ट फिगर, और ये पिछले सालों के अंदर कुछ सबसे हाई फिगर है। इनके अंदर से जो 52 केसेस हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के हैं। और 2019 के अंदर पीटीआई की हुकूमत ने जहां एक तरफ इकॉनमी को और बहुत से और मसाइल को भी हैंडल किया है, तो हेल्थ के अंदर भी उनके लिए काफ़ी बड़े दो ये इश्यूज थे। इस इशू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद डॉक्टर जफर मिर्ज़ा, जो वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए सेहत है। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। शुक्रिया। डॉक्टर साहब, पहले डेंगू की बात कर लें कि ये इस साल इतनी ज़्यादा तादाद में केसेस क्यों आए? ऑब्वियसली जो आपके क्रिटिक्स हैं वो कहते हैं कि शहबाज शरीफ के जाने के बाद आप लोगों ने फ्यूमिगेशन वक्त पे नहीं करवाई। जो दूसरा व्यू है वो ये कहता है कि ये एक हमेशा कंसर्न रही थी और उस वक्त भी कहते रहे कि इतनी ज्यादा फ्यूमिगेशन करोगे तो उनके अंदर जो मच्छर है उसमें इम्यूनिटी पैदा हो जाएगी। सो प्लीज टेल अस वेयर डज द ट्रूथ लाई? जी शुक्रिया बहुत बहुत। पहली बात तो ये जी कि इस वक्त दुनिया में तकरीबन 125 मुल्कों के अंदर डेंगू जो है वो उसके पेशेंट्स आइडेंटिफाई हो चुके हैं। लेटेस्ट कंट्री इन दिस ग्रुप इज यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जहाँ पे पिछले हफ्ते डेंगू के पेशेंट्स जो हैं वो डायग्नोज हुए। द पॉइंट इज कि इसका जो साइकिल है डेंगू का, उसमें तकरीबन 4 साल के बाद एक स्पाइक आती है और ये मुस्तकिल हो रहा है। जब से डेंगू आइडेंटिफाई हुआ है ये तब से हो रहा है। So, sorry if I may interrupt you. So, आप ये कह रहे हैं कि ये स्पाइक जो है वो सीजनल है, साइक्लिकल है और वो हमारा ड्यू था इस साल। जी जी, और इस साल ये हुआ। अच्छा, अब जब तक ताल्लुक है नंबर्स का, तो नंबर्स का भी एक पर्सपेक्टिव है। मैं 2 आपको बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें उसके बारे में बताना चाहता हूँ। एक तो ये कि ये जो नंबर इस वक्त है, इससे ज्यादा पेशेंट्स पहले होते रहे पाकिस्तान में, जैसे आपने खुद फरमाया। जी बिल्कुल। दूसरी चीज ये है कि ये नंबर पाकिस्तान की पॉपुलेशन को सामने रखते हुए और इन कंपैरिजन विद सम अदर कंट्रीज कि जिनके समझा जाता है कि हेल्थ सिस्टम्स हमारे से भी बेहतर हैं। मसलन आज मुझे बताया गया है कि श्रीलंका, जो सिर्फ 20 मिलियन के करीब उनकी पॉपुलेशन है, 56,000 केसेस हैं इस वक्त वहाँ पे। बांग्लादेश में 80,000 से ज्यादा केसेस हो गए। ये आप इस साल के फिगर्स बता रहे हैं? जी जी। फिलीपींस के 1 लाख से ज्यादा पेशेंट्स हैं इस वक्त। अच्छा, हैविंग सेड दिस, ये कतन कहने का मतलब नहीं है कि मैं अपनी जिम्मेदारी नहीं महसूस कर रहा या मैं इसको डिफ्यूज करने की कोशिश कर रहा हूँ। जो मेरा एज ए पब्लिक हेल्थ प्रोफेशनल मेरा ये कहना है कि जो चीज भी, जो बीमारी भी प्रिवेंटेबल है,
اگر وہ پریونٹ نہیں ہو رہی تو کوئی نہ کوئی ذمہ دار ہے اس کا. تو ڈاکٹر صاحب پھر کیونکہ آپ نے خود یہ بات کہی تو یہ جو تنقید ہو رہی ہے کہ شاید وقت پہ فیومیگیشن نہیں ہو پائی پنجاب کے اندر، اس کے اندر کتنی صداقت ہے؟ جی میں کل پنجاب میں تھا. میری ڈاکٹر یاسمین راشد سے تفصیلاً اس کے اوپر بات ہوئی ہے. قطعاً ایسی کوئی بات نہیں، وہ بالکل ڈینائی کرتی ہیں اس چیز کو. وفاقی سطح پہ NIH سے 23 مئی کو ہم نے پہلی ایڈوائزری دی تھی تمام صوبوں کو. یہ ہمارا کام ہے ایز نیشنل گورنمنٹ. اچھا اس کے مطابق 28 مئی کو 23 مئی کو تو پنجاب میں اس کے بعد ان کے مطابق جو ان کے SOPs ہیں اس کے مطابق انہوں نے کام شروع کر دیا تھا. جہاں فیومیگیشن کی ضرورت تھی فیومیگیشن ہوئی، جہاں سپریز کی ضرورت تھی سپرے ہوئے. کوارڈینیشن بھی اسی طرح رہی جیسے پچھلے سالوں میں رہی ہے، کیونکہ کہتے ہیں کہ بہت جو پچھلی حکومت تھی ایڈمنسٹریشن تھی اسے بہت سارے لوکل لیول کے ڈپارٹمنٹس اور ریپورٹڈلی یس. اور جب انہوں نے کوئی پرابلم دیکھا تو دے امیڈیٹلی ٹوک ایڈمنسٹریٹو ایکشن. تو آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ انہوں نے DC کو بھی معطل کیا، اور یہاں پہ جب وہ ڈاکٹر یاسمین راشد آئیں پنڈی میں تو ان کو لگا کہ رپورٹنگ ٹھیک نہیں ہو رہی، تو شی میڈ اٹ اے ویری بگ ایشو آؤٹ آف اٹ، اور انہوں نے اس سلسلے میں بھی اسٹیپس لیے. ایکچولی ٹو بی آنیسٹ، حالانکہ آئی ول بی سیلف کریٹیسائزنگ مائی سیلف، اسلام آباد میں ایکچولی یہ پہلا سال ہے، یہ پہلا سال ہے جی، وہ میں اس پہ بھی آتا ہوں اس پوائنٹ کے اوپر. لیکن اسلام آباد میں چونکہ یہاں کا ہیلتھ کیئر سسٹم جو ہے وہ بڑا فریگمنٹڈ تھا ہماری حکومت آنے سے پہلے، تو انسٹیٹیوشنل ریفارم ایجنڈا کے اندر اس گورنمنٹ کے اندر اس کو سارے کو اب منسٹری آف ہیلتھ کو دیا گیا ہے. CDA ابھی بھی منسٹری آف ہیلتھ کے انڈر نہیں ہے، وہ منسٹری آف انٹیریئر کے انڈر ہے جی. تو اس وجہ سے کوارڈینیشن کے نیچرل ہے کہ آپ ایکسپیکٹ کریں گے کہ مسئلے آئیں گے. لیکن اس کے باوجود یہاں پہ بھی وہ ایک ہوتی ہے چیز کیس رسپانس، کہ جب آپ کو ایک پیشنٹ مل جاتا ہے ڈائگنوز ہو جاتا ہے تو آپ اس کا ایڈریس لے کے وہاں پہ اس علاقے میں ان کے گھر کے ارد گرد ٹیم بھیجتے ہیں جو کہ ان کے گھر کو اور 50 ارد گرد کے گھروں کو اور ان کے علاقے میں آپ فیومیگیٹ کرتے ہیں. آج جب میں بات کر رہا ہوں تو ہماری 76 ٹیمیں ہیں جو اس سلسلے میں دن رات کام کر رہی ہیں. اور یہ بھی رسپانس پہلے دن سے تھا جب سے یہ کیسز رپورٹ ہوئے، یا یہ بعد میں آپ نے مطلب گریجولی ڈیولپ کیا ہے اس کو اس کی وجہ یہ تھی کہ ہمارے پاس وہی لیک آف کوارڈینیشن، مختلف محکمے وغیرہ وغیرہ. ہیونگ سیڈ دس، میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ پاکستان میں جنرلی، اسلام آباد کی بات نہیں کر رہا، پنجاب کی بات نہیں کر رہا، جنرلی پاکستان میں ایک تو ہم ہیلتھ پہ خرچ بہت کم کرتے ہیں، اور پریونٹیو ہیلتھ ہماری پرائیورٹی نہیں ہے. اچھا یہاں پھر کیا آپ یہ کہیں گے، کیونکہ اگر آپ یہ کہتے ہیں جس طرح کہ سب کچھ اسی طرح ہوا جیسے پچھلے سالوں میں ہو رہا تھا، بٹ اگر یہ الزام بار بار آپ کی حکومت پہ لگ رہا ہے، دیٹ مینس کہ آپ یہ کمیونیکیٹ کرنے میں ناکام ہو گئے ہیں ایز اے گورنمنٹ کہ آپ لوگوں نے اس دفعہ کچھ مختلف نہیں کیا، کیونکہ پرسیپشن تو یہی ہے کہ فیومیگیشن اس طرح ہوا نہیں. اٹریکٹیو پرسیپشن ہے نا، یہ اٹریکٹیو ہے اور بڑی اٹریکٹیو پرسیپشن ہے. مے بی یور نہیں بٹ مے بی ڈو یو تھنک دیٹ یور میسجنگ ہیز آلسو بین ایٹ فالٹ؟ I mean, کمیونیکیشن بھی. میں آج ہی ڈیلی ٹائمز میں ایک آرٹیکل چھپا، وہ کوئی صاحب تھے جو انوالوڈ رہے ہیں پچھلی ایڈمنسٹریشن کے اس پروگرام میں، تو اس سے بھی یہی اندازہ لگتا ہے کہ جیسے پہلے ہر چیز بہت سموتھلی چل رہی تھی اور اب اس میں وہ بریک آ گیا، اور اس کی وجہ سے اتنے زیادہ کیسز. Depending upon whom you ask. No, this is what I mean. That are you thinking about this also? Ji, we are thinking about it. We are thinking about it because from two perspectives. One, politics aside, the best cure to control and prevent to control dengue is کہ ہم لوگوں کو اویئر کریں اس کے بارے میں، کیونکہ اس کا علاج تو کوئی ہے نہیں. یہ کیا آپ کہہ رہے ہیں کہ اویئرنس فیومیگیشن سے بھی زیادہ ہے؟ ایبسولوٹلی، کیونکہ فیومیگیشن بھی تب کرنی پڑتی ہے کہ آپ وہ پریونٹیو میئرز نہ لیے ہوں. مثلا اگر آپ نے گھر میں صفائی رکھی ہے، اگر آپ نے گھر میں وہ جگہوں کو باقاعدہ خود سپرے کیا ہے، آپ گھروں میں ہم بھی کرتے ہیں نا مچھر مار سپرے اور یہ وہ، اگر آپ نے صفائی رکھی ہے، ایسی جگہوں کو وہاں مطلب میئرز لیے ہیں، تو مچھر وہاں پہ پیدا نہیں ہوں گے. اپنے ارد گرد کے ماحول میں اگر آپ کمیونٹی خود اس کے بارے میں اویئر ہو
کہ جہاں ہم نے بریڈ نہیں ہونے دینا اس علاقے میں مچھر کو, تو آپ بہت ساری چیزیں خود بھی کر سکتے ہیں. رننگ آؤٹ آف ٹائم, سو پولیو کی طرف آ جائے. وہاں بھی سوال یہی ہے کہ اس سال اتنے زیادہ ہمیں کیسز دیکھنے کو کیوں ملے؟ الزام وہی ہے کہ شاید آپ لوگ کیمپین کو اتنی افیکٹولی چلا نہیں سکے جیسے پچھلی حکومت چلا رہی تھی. 2016 میں پاکستان کے اندر ایک انٹرنیشنل مانیٹرنگ بورڈ ہے پولیو کے اوپر, آئی ایم بی. تو آئی ایم بی نے اپنی جو رپورٹ دی تھی 2016 میں, ہماری حکومت نہیں تھی اس وقت, آپ کو پتا کس کی حکومت تھی, تو 2016 میں انہوں نے اپنی رپورٹ میں یہ لکھا کہ صورتحال ٹھیک نہیں ہے. انوائرمنٹل سیمپلز جو ہیں اس میں ہمیں بہت زیادہ وائرس مل رہا ہے. انوائرمنٹل سیمپل یہ ہوتا ہے کہ یو انڈرسٹینڈ سویج سے ٹیسٹ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ مل رہے ہیں. دس مینس کہ آنے والے دنوں میں کیسز زیادہ ہو سکتے ہیں. تو یہ ایک انہیریٹڈ, آبویسلی ہم نے یہ پروگرام انہیریٹ کیا ہے. ہمیں بہت زیادہ اس پہ حیرانی نہیں ہے, آنیسٹلی اسپیکنگ, سائنٹیفکلی اسپیکنگ, اسپیشلی آن دا بیسس آف جو انوائرمنٹل سیمپلز تھے. لیکن ایک چیز ہوئی اور اس پہ ہمیں بڑی تشویش ہے, اور اس پہ ہم بہت زیادہ فوکس کیے ہیں, اور اس پہ بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے اور کر رہے ہیں, اور میں اس کی تفصیل اگر آپ کے پاس ٹائم ہوگا تو بتاؤں گا. لیکن وہ فیکٹر یہ ہے کہ ریفیوزلز بڑھے ہیں. جی, ریفیوزلز بڑھے ہیں, اور خاص طور پہ کے پی میں بڑھے ہیں. صحیح, وہ ایک واقعہ جو بہت بڑا ہوا تھا پشاور کے بعد, سوشل میڈیا, پالیٹکس, نمبر آف ادرز, a sense of deprivation by the same communities کہ ان کو صرف پولیو ہی ڈراپس دیے جاتے ہیں اور ان کی سروسز کا کوئی خیال ہی نہیں کر رہا, جیسے اور کوئی ان کی ضرورت ہی نہیں ہے. you know things like this, fatigue, یہ ایک بڑا لمبا پروگرام. تو ان کو ایڈریس کرنے کے لیے ہم میسو چینج کر رہے ہیں پروگرام کے اندر. ابھی جو سیزن شروع ہوگا نومبر دسمبر میں, یعنی نیکسٹ منتھ یا دسمبر سے, ہم لوگ ایک میسو میڈیا کمپین کر رہے ہیں جس کے اوپر میسو ہم نے ریسٹرکچرنگ کی ہے پروگرام کی, نئے لیڈرز لگائے ہیں, ایمرجنسی آپریشن سینٹرز جو ہیں ان کو مزید ایفیشینٹ بنایا ہے تمام صوبوں کے اندر. میں خود فورٹ نائٹلی ایز اے اسٹیٹ منسٹر تمام ای او سیز کی میٹنگ کرتا ہوں. سر ویری کوئکلی, اگین وی آر شارٹ آف ٹائم, یہی بات جو آپ کہہ رہے ہیں یہ ایکسپرٹس بھی لکھتے رہے ہیں, اس پہ کامنٹری کرتے رہے ہیں کہ پروگرام کے ڈیزائن میں مسئلہ تھا, اور وہ obviously ہم پچھلی حکومت کی بھی بات کر سکتے ہیں, بٹ اس میں ملٹی لیٹرل ڈونر ایجنسیز بھی انوالوڈ ہیں. وہ مسائل جو ہیں وہ اگر آپ لسٹ کریں, کچھ تو ہمیں پتہ ہے, جیسے آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ بار بار قطرے کیوں پلائے جا رہے ہیں, اس میں ضرور کوئی گڑبڑ ہوگی. واٹ آر دی ادر سورٹ آف جو اسٹرکچرل مسائل ہیں یا ڈیزائن کے مسائل ہیں جن کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ بہت پہلے پریڈکٹ کر دیا تھا کہ ہوگا؟ جی, ڈیزائن نہیں, لیکن اسی اسٹرکچر میں یہ پیشنٹس جو پولیو کے ہیں ہم 12 تک لے آئے تھے. جی بالکل, یہ بھی تو ہے نا کاؤنٹر آرگومنٹ. لیکن بہرحال آئی ایگری ود یو, اسٹرکچرل ایشوز ہیں, لیکن وہ ایسے اسٹرکچرل ایشوز ہیں کہ ان کا اس سٹیج پہ in terms of global campaign to eradicate polio اس وقت اس کے ساتھ زیادہ چھیڑ چھاڑ نہیں کی جا سکتی. صحیح, 2 ملک رہ گئے پوری دنیا کے اندر, پاکستان اور افغانستان. آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک گلوبل کمپین ہے اس ڈیزیز کو صفائے ہستی سے مٹانے کی. اس کے لیے گلوبل انٹرنیشنل ہیلتھ کمیونٹی جو ہے وہ اس کو بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں, فائنینشلی بھی اینڈ تھرو ادر ریسورسز. تو پاکستان میں بھی اس وقت تقریباً 2.5 لاکھ کی ورک فورس ہے اس پروگرام کے اندر, اور وہ یہ اپنا سارا کام ہے. اس کی میجر رسپانسبلٹیز, ان کی سیلریز, ان کی اپ کیپ, یہ ہمیں انٹرنیشنل ایجنسیز کر رہی ہیں. جب آپ کسی کو ریکروٹ کرتے ہیں تو اس کی ڈائنامکس ہوتی ہے, اس کی ڈائنامکس یہ ہوتی ہے کہ وہ رپورٹ بھی ان کو کرتے ہیں. صحیح. تو اس وجہ سے بھی جو پولیو ورکرز ہیں آپ ان کی بات کریں, ہاں, تو اس وجہ سے نا ایک اس کی ڈائنامکس بڑی کمپلیکیٹڈ ہے. لیکن وی ہیو ٹیکن دس ایشو ہیڈز آن, اور ہم لوگوں نے ان ایجنسیز کے ساتھ بیٹھ کے اب بات کی ہے کہ ہم ایک کامنلی ایگریڈ
अकाउंटेबिलिटी फ्रेमवर्क की ज़रूरत है कि जिसके अंदर हम मॉनिटर कर सकें और यूनिफाइड कमांड होनी चाहिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की। डॉक्टर साहब, आपकी बातों से ऐसे लग रहा है जैसे मसला को जो है वो पोलियो वर्कर्स के काम करने में है। ये यस और नो, वेरी क्विकली, आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम। So if very quickly then yes and no. You're being very diplomatic. बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमसे बात की। नाज़रीन, लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे अफगान पीस टॉक्स की। अफगान तालिबान ज़ल्म खलीलजाद दोनों इस वक्त इस्लामाबाद में हैं और कुछ रिपोर्ट्स इस तरह की भी आ रही हैं कि उनकी मुलाकात हुई। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे अफगान तालिबान का, जो आजकल इस्लामाबाद में मौजूद हैं। और एक गैर मुल्क की न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक अफगान तालिबान का जो वफ्द है उसकी आज इस्लामाबाद में मुलाकात हुई है अमरीकी नुमाइंदा खसूसी ज़ल्म खलीलजाद के साथ। कहा जा रहा है कि ये जो मुलाकात थी 1 घंटे से ज़ायद जारी रही, मगर खबर के मुताबिक ये मुलाकात तो हुई है, मगर हम ये नहीं कह सकते कि इसकी वजह से जो बाज़ाब्ता राब्ते थे और मुज़ाकरात थे अफगान तालिबान और अमरीका के दरमियान वो बहाल हो चुके हैं। ये सिर्फ जिसको कहते हैं प्रिलिमिनरी टॉक्स ही हुई हैं देखने के लिए कि अब मामला किस तरफ जाता है। पाकिस्तान ने ऑब्वियसली एक बहुत अहम किरदार अदा किया इस हवाले से और पहले भी करते रहे हैं। और जब वज़ीर आज़म इमरान खान अमरीका के दौरे पे थे तो उन्होंने वहाँ जिक्र किया था और अफसोस किया था इस बात का कि जो पीस डील थी वो तकरीबन फाइनल होने वाली थी जब अमेरिका ने ये फैसला किया कि वो टॉक से पुल आउट करेंगे। अब जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर दोनों फरीकैन मौजूद हैं, दोनों साइड मौजूद हैं और इनकी गुफ्तगू भी कहा जा रहा है कि आपस में हुई है, तो मामला अब कितना आगे बढ़ा है या बढ़ सकता है, इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं समी यूसुफजई साहब, जो सीनियर ज़कार, तज्जियाकार और माहिर अफगान अमूर हैं। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू जी सर, तो बताएं कि आज फिर मुलाकात जिस तरह के कहा जा रहा है हुई है, और अगर हुई है तो आप कैसे इस मुलाकात को डिफाइन या डिस्क्राइब करेंगे? जी, कल से जो पाकिस्तान में तालिबान का वफ्द पहुंच गया है, खलीलजाद साहब भी वहाँ पर मौजूद है, तो अमेरिका के जो अधिकार हैं वो तो यही कह रहे हैं कि ये मुलाकात, इसका मतलब ये नहीं है कि दोबारा बाकायदा अमेरिका और तालिबान के मुज़ाकरात रीस्टार्ट हो गई या दोबारा शुरू हो गई। लेकिन ज़ाहिर बात है, एक जब से ट्रम्प साहब और पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर के दरमियान यूनाइटेड नेशन में मुलाकात हो गई, उसके बाद इस मुलाकात का एक लिए हालात साजगार हो गई। उसको देखते हुए तालिबान ने पाकिस्तान का सफ़र किया, लेकिन अभी भी अमेरिका मेरे ख्याल में देखना चाहते हैं कि तालिबान को इस पर दोबारा ये जो गैप आया था मुज़ाकरात में, इस दौरान क्या तालिबान अब एक नई स्ट्रेटजी उनके पास है, क्या अभी भी वही सख्ती करे या उनकी डिमांड्स में कुछ तगीर तब्दील आया है? सर, अगर इस हवाले से अगर आप देखें जिस किस्म की स्टेटमेंट्स अफगान तालिबान की तरफ से आ रही है, तो लगता तो ऐसे है जैसे वो ज्यादा इंटरेस्टेड हैं टॉक्स में। अमरीका की तरफ से तो अब जरा ठंड सी नजर आ रही है, एक चिल है जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं, मगर अगर आप अफगान तालिबान के स्टेटमेंट्स देखें तो उससे तो लगता है कि वो काफी डेस्परेट से हैं टॉक्स के लिए। तालिबान तो यकीनन डेस्परेट है, उनके लिए एक सारा एक मामला जो उन्होंने 9 महीनों में बनाया था, तकरीबन तालिबान की सारी मुतालिबात मानी गई थी, इसको एकदम खत्म होना तालिबान के लिए एक सेटबैक था और वो डेस्परेट हो गई है। उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान, चाइना, रशिया और कुछ और ममालिक की दौरी भी की, जो कि एज अ साइन ऑफ डेस्परेट है, इसलिए कि मॉस्को जाना या ईरान जाना मेरे ख्याल में तालिबान को थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए था। ये मुज़ाकरात पर या अमेरिका के साथ ताल्लुकात पर एक मनफी असर पड़ रहे थे, जिस पर अमेरिका का
हमेशा उन्होंने ईरान पर यूसुफ ज़ई साहब ये बताएं कि अमेरिका जैसे आपने कहा कि वो देखना चाह रहा है कि स्ट्रैटेजी में कोई फर्क हो, बट जैसे अफगान तालिबान जो है वो तो उनकी तरफ से जो इतलात आती हैं वो यही होती हैं कि डील मोर और लेस फाइनल हो चुकी थी, कोई अब नेगोशिएशन या ज्यादा कोई बातचीत की ऐसा गुंजाइश नहीं थी, सिर्फ दस्तखत करना बाकी था। मगर क्या अमरीकी साइड से जो इतलात आती हैं या खबर आती है, क्या वो भी अमेरिका भी यही कहता है कि बातचीत मोर और लेस नेगोशिएशंस फाइनल हो चुकी थी? देखिए बिल्कुल फाइनल थे, सब कुछ तैयार थे, लेकिन आखिर वक्त में मेरे ख्याल में ट्रम्प साहब क्योंकि एक गैर रिवायती प्रेसिडेंट है अमेरिका का, उनका ये ख्याल था कि वो खुद उनके सामने ये डील हो जाए ताकि उनके लिए भी एक नाम हो जाए, उनका भी एक क्रेडिट हो जाए। लेकिन बिल्कुल आखिरी मौके पर तालिबान ने मेरे ख्याल में अपने पाँव पर एक किस्म के कुल्हाड़ी मारी कि उन्होंने ट्रम्प साहब से मिलने से इनकार कर दिया। वो ट्रम्प ने अपनी संधि को कैंप डेविड ने तालिबान के लिए मुख्तस किया ताकि वो उधर आ जाए, और ज़ाहिर बात वो क्रेडिट खुद लेना चाहते थे, लेकिन तालिबान ने इनकार कर दिया कि हम उस वक्त अमरीका आएंगे कि पहले खलीलजाद साहब हमारे साथ डील साइन करें। तो मेरे ख्याल में ये तालिबान की एक गलती थी, और प्रेसिडेंट ट्रम्प से तालिबान का वैसे भी मिलना बगैर एग्रीमेंट की भी एक बहुत बड़ी बात थी। तालिबान के लिए एक इंटरनेशनल रिकग्निशन हो जाती, वैक्सीनेशन किसे कहता है, लेकिन तालिबान ने इनकार कर दिया। तो लगता है कि तालिबान शायद अभी भी एक पूरा मजबूत। तो सर अब हम आगे क्या देख रहे हैं, आपका क्या ख्याल है कि इस मुलाकात से जो ज़ल्मे खलीलजाद की ये ट्रिप है पाकिस्तान की, इसमें से कोई आप बहुत मुस्बत या बहुत कॉन्क्रीट स्टेप्स या कोई अनाउंसमेंट होते हुए देख रहे हैं? नहीं, मेरे ख्याल में अभी बाकायदा मुज़ाकरात नहीं होंगे। अमेरिका देखना चाहता है कि क्या जिस तरह ट्रम्प ने कहा था कि तालिबान को सीज़ फायर जब तक न करे और तशद्दुद को खत्म न करे उस वक्त तक डील नामुमकिन है। तो ज़ल्मे खलीलजाद साहब एक बड़ा संजीदा सफारतकार है, वो नहीं चाहते कि बिल्कुल राबिता अमेरिका और तालिबान का ख़त्म हो, और इसी वजह से उन्होंने इस्तीफा भी नहीं दिया कि उसके पास अभी भी उम्मीद है कि वो दोबारा मुज़ाकरात के ट्रैक पर जा सकते हैं। लेकिन इस वक्त तालिबान को शायद ये पावर करना पड़ेगा कि वो एक सीज़ फायर की तरफ जाएंगे। लेकिन खलीलजाद साहब के और मिशन भी है इस पर तबा, क्योंकि अफगान इलेक्शन हो गई और इलेक्शन के नताइज न डॉक्टर अशरफ गनी साहब के लिए मान रहे और न डॉक्टर अब्दुल्ला मांग रहे, दोनों ने अपनी दूसरी ऐलान किया है। तो दोबारा एक माहौल बन रहा है कि खलीलजाद साहब अफगानिस्तान के मसले के जो इलेक्शन के बाद का जो बहरान है और तालिबान के साथ जो मुज़ाकरात का एक सिलसिला टूट रहा था, उनको इकट्ठी एक ही पैकेज में डील करे और एक इंटरिम गवर्नमेंट या ऐसा हुकूमत पर सब लोगों को राजी करे जिसमें अफगानिस्तान में जो इलेक्शन की क्राइसिस चल रही है वो भी हल हो, तालिबान पे एक। मगर अब बेसिकली इशू ये है कि जैसे आप कह रहे हैं सर कि अब इनिशिएटिव या जो एफर्ट होगा वो अफगान तालिबान की तरफ से होगा, अमरीकी हुकूमत अब हाथ आगे बढ़ाने की पहले कोशिश नहीं करेगी। मेरे ख्याल में आपको तालिबान को आगे कुछ करना पड़ेगा, और इसी वजह से तालिबान ने रशिया, ईरान और सब ममालिक का दौरा किया और पाकिस्तान को बहुत बहुत शुक्रिया सभी यूसुफ ज़ई साहब, आपने हमसे बात। नाज़रीन यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा की, जहाँ 10 रोज से जायद हो चुके हैं, डॉक्टर्स की स्ट्राइक जो है वो जारी है। स्टे विद अस। मैं इन डॉक्टर से पूछता हूं कि क्या आप मुतमईन हैं जो सरकारी अस्पतालों में जिस तरह का इलाज मिलता है, बुरा इलाज होता है, बुरे हालात है, तो उनको ठीक करने के लिए हम उन हॉस्पिटल्स को वही मैनेजमेंट सिस्टम लाना चाहते हैं जो शौकत खानम का। किसी सूरत हम इस इस्लाहत से पीछे नहीं हटेंगे, हमने सरकारी अस्पतालों को ठीक करना है। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम जिक्र करेंगे खैबर पख्तूनख्वा का, जहां डॉक्टरों का जो हड़ताल है वो 10 रोज से जारी है। ये हड़ताल जो है ये तब शुरू हुआ जब सूबे के अंदर जो हुकूमत थी उसने रीजनल एंड डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटीज़ बिल जो था
وہ انٹروڈیوس کروایا اور یہ ہڑتال جو ہے اس کے نفاذ کے خلاف ہے۔ اس بل کے تحت ریجنل اور ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹیز جو ہیں وہ طبی آلات کی خریداری اور ڈاکٹرز کی کارکردگی کو مانیٹر کریں گی اور ان کو خصوصی اختیارات دیے ہیں اس حوالے سے۔ اور مگر دوسری طرف ڈاکٹرز جو ہیں وہ ہڑتال پہ ہیں، اور اسی ہڑتال کے دوران پشاور کے لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل میں ڈاکٹرز اور انتظامیہ کے درمیان جھڑپ کا واقعہ بھی پیش آیا، جس میں کئی ڈاکٹرز جو تھے وہ زخمی بھی ہوئے ہیں۔ اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر اسفندیار، جو ایگزیکٹو ممبر گرینڈ ہیلتھ الائنس خیبر پختونخوا۔ ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر صاحب۔ تھینک یو۔ جی ڈاکٹر اسفندیار، تو آپ بتائیں کہ آخر ڈاکٹرز کو کیا اعتراضات ہیں اس بل کے ساتھ؟ جی میڈم، میں آپ کو یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہم ان کی یہ نجکاری کے خلاف ہیں جو کے پی کے حکومت پہلے۔ سر نجکاری یہ کیسے ہے؟ دیکھیں، آپ ڈی ایچ اے آر ایچ اے ایکٹ اٹھا لیں تو اس کے جو سیکشن 17 ہے اس کے سب سیکشن 2 اور 3 میں یہ لکھا گیا ہے کہ جو فنڈ جنریٹ کریں گے ہسپیٹل وہ عوام کے پیسوں سے جنریٹ کریں گے، یا ان کو جو پیسے ملے گا، ہیلو جی سر، ان کو جو پیسے ملیں گے وہ قرض ملے گا۔ آپ مجھے بتائیں کہ ایک سرکاری ادارے کو قرض کیسے ملے گا؟ دوسری بات یہ کہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ فنڈ صارفین سے جنریٹ کیا جائے گا۔ ہمارے اسپتال میں ہمارے صارفین کون ہیں؟ ہمارے صارفین ہمارے مریض ہیں۔ تو آپ بتائیں، جو یہاں پہ پرائیویٹ ہسپیٹل چل رہے ہیں، آر ایم آئی ہے، نارتھ ویسٹ ہے، وہ کس چیز پہ چل رہے ہیں؟ وہ انہی اسپتالوں سے، انہی مریضوں سے اپنے پیسے اکٹھا کرتے ہیں۔ تو یہی کام آر ایچ اے ڈی ایچ اے ایکٹ میں سرکاری ہسپیٹل جو ہیں وہ مریضوں سے پیسے جمع کریں گے۔ تو یہ نجکاری نہیں ہوئی تو کیا ہوا؟ سر تو آپ کو اعتراض صرف فنڈز کے اکٹھے کرنے کے طریقے پہ ہے یا جو مانیٹرنگ کے بھی وہ پاورز دے رہے ہیں اس پہ بھی ہے؟ دیکھیں، ہمیں ٹوٹل جو یہ سسٹم ہے پرائیویٹائزیشن کا، ہمیں اس پہ آبجیکشن ہے۔ جو سول سروس کا حق چھینا جا رہا ہے ڈاکٹر سے، پیرامیڈک سے، نرسز سے، کلاس 4 پہ، ہمیں اس بات پہ بھی ہمیں آبجیکشن ہے۔ ہمیں جو پچھلے مرتبہ جو ایم ٹی آئی قانون انہوں نے بنایا ہے اس میں انہوں نے irregularities کی ہیں، اور ان irregularities کو انہوں نے ٹھیک نہیں کیا اور وہی نظام وہ لے گئے ہیں وہاں پہ بی ایچ یوز اور آر ایچ سیز پہ۔ ہمیں ان باتوں پہ اعتراض ہے۔ ہم پہلے یہ کہنا چاہتے ہیں گورنمنٹ سے، تو سر اگر کوئی اور طریقہ نہیں ہے اس مسئلے کو حل کرنے کا، کیا آپ لوگ بیٹھ کے بات نہیں کر سکتے؟ کیونکہ ہڑتال سے نہ تو مسئلہ حل ہو رہا ہے، حکومت بھی پیچھے نہیں ہٹ رہی، اور جو مریض ہیں جن کے خاطر آپ یہ ہڑتال کہتے ہیں کہ آپ کر رہے ہیں وہ اس وقت سفر کر رہے ہیں۔ دیکھیں، پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلے تقریباً 4 مہینوں سے ہم حکومت کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ مذاکرات کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کی اپنی آفیشل منٹس ہمارے پاس موجود ہیں جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم سٹیک ہولڈر سے ان پٹ لیں گے، جو آر ایچ اے ڈی ایچ اے ایکٹ ہم لا رہے ہیں ان پہ ہم سٹیک ہولڈر سے ان پٹ لیں گے۔ لیکن افسوس کی بات ہے، جب یہ ایکٹ اسمبلی میں لائے ایک چوری چھپ کے طریقے سے لائے اور اپوزیشن کو بھی اعتماد میں لیے بغیر انہوں نے یہ ایکٹ پاس کرا لیا ہے۔ دوسری بات آپ نے جو مریض کی ہے، ہمیں بہت افسوس ہے جب مریض زخموں سے لاچار ہوتا ہے اور وہ ہسپتال میں آتا ہے، اسے اپنے گھر والے پریشان ہوتے ہیں کہ وہ مر رہا ہوتا ہے، تب یہی ڈاکٹر آگے ہوتے ہیں، اس مریض کا علاج کرتے ہیں، اور 2 دن بعد جب اس سے پوچھتے ہیں کہ آپ کیسے ہیں اور مریض جواب دیتا ہے کہ میں ٹھیک ہوں، تب ڈاکٹر کے ضمیر کو اطمینان ملتا ہے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ وہ ڈاکٹر آج احتجاج پہ ہے، اور کس کی وجہ سے احتجاج پہ ہے؟ اس منسٹر کی وجہ سے احتجاج پہ ہے، اس نوشروان برقی کی وجہ سے احتجاج پہ ہے جنہوں نے ان پہ تشدد کیا ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ ان کو چاہیے تھا کہ یہ مذاکرات پہ آتے، ان ڈاکٹرز کو، ان پیرامیڈکس کو، ان نرسز کو اپنے ساتھ اعتماد میں لیتے۔ ساتھ کر سکتے ہیں نا سر، آپ بھی تو ان کے ساتھ مذاکرات کر سکتے ہیں ہڑتال کرنے کی بجائے۔ دیکھیں میڈم، ہم نے پچھلے
4-5 महीने से हम मुसलसल इनके साथ मुज़ाकरात कर रहे थे। इन्होंने बार बार हमारे साथ धोखा किया है। इनकी ऑफिशियल मीटिंग मिनट्स मौजूद हैं, वो अभी मीडिया पे सामने आ नहीं सकते। हम बार बार उन्हें चैलेंज कर रहे हैं कि आप आए हमारे साथ आवाम के सामने डिबेट करें कि आप लोग हक पे हैं या हम हक पे हैं, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने हम पे दहशतगर्दाना हमला किया, इन्होंने हम पे तशद्दुद किया, हमारे सर पाड़े और उसके बाद ये हमें जेल ले गए। बात की नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। नाउ वी विल बी बैक ऑन